अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्तग़फ़ार के फ़ायदे के हवाले से है आज की वीडियो। इस्तग़फ़ार करने से कौन कौन सी नेमतें मिलती हैं। मोहतरम नाज़रीन, इस्तग़फ़ार पढ़ने के बेशुमार फ़ायदे हैं जिनका कुरान और अहदीस में ज़िक्र है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का फरमाने बारी है कि जो लोग इस्तग़फ़ार करते हैं इन पर मेरा अज़ाब कभी भी नाजिल नहीं होता। अल्लाह ताला का अज़ाब इन पर नहीं आता। मुसीबतें, बीमारियां, अज़ाब जो मुख्तलिफ़ शक्ल में जो चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं फिर ये नहीं आती हैं। बंदे महफूज रहते हैं जब तक वो इस्तग़फ़ार करते हैं। कुरान करीम में अल्लाह ताला का फरमान है कि जो लोग इस्तग़फ़ार करते हैं इन लोगों को जिस्मानी, रूहानी हर लिहाज से मज़बूत तर मैं बना देता हूँ। इनके जिस्म में मज़बूत रूहानियत भी मज़बूत होती है, ईमानी तौर पर भी इनके अंदर मज़बूती आती है। अगर जिस्मानी क़ुव्वत चाहते हैं, ताकत चाहते हैं, रूहानी क़ुव्वत चाहते हैं तो कसरत से इस्तग़फ़ार करें। यही वो अमल है जो ख़ुद अल्लाह ताला कुरान करीम में बयान फरमा रहे हैं कि क़ुव्वत इस्तग़फ़ार से मिलती है तुम्हें। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग कसरत से इस्तग़फ़ार करते हैं फिर इन लोगों पर आसमान से हमेशा रहमत की बारिश आती है। ऐसे लोगों पर आज़ाब, वबाएं, बीमारियां, परेशानियां, मुसीबतें आसमान से नहीं नाजिल होती, बल्कि आसमान से जब भी बरसेगी रहमत बरसेगी। आसमान से कभी इन लोगों पर अज़ाब नहीं आता है, कभी बीमारियां, वबाएं नहीं आती हैं। इन लोगों पर हैं जो लोग इस्तग़फ़ार करना छोड़ देते हैं, ये बीमारियां, ये वबाएं इन लोगों पर नाज़िल होती हैं। तो कसरत से इस्तग़फ़ार करें ताकि अल्लाह ताला की तरफ से हमेशा आसमान से आप पर रहमतें नाज़िल हों। मोहतरम नाज़रीन, कारोबार में आप तरक्की चाहते हैं, माल में बरकत चाहते हैं, माल की फरावानी चाहते हैं तो अल्लाह ताला का फरमान है कि कसरत से इस्तग़फ़ार करें। अल्लाह ताला आपकी माली मदद भी फरमाएंगे, आपकी मईशत भी मज़बूत हो जाएगी, आपके माशी हालात भी अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला बेहतर करते हैं। कारोबार में भी तरक्की आपकी होती है। कारोबार की बंदिशों को अगर तोड़ना चाहते हैं तो आपको कसरत से इस्तग़फ़ार करना पड़ेगा। कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, तावीज़, गंडे फूंकने की, दम करवाने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ताला का बताया हुआ नुस्खा आजमाएं। जब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैं कहता हूँ माली मदद करूँगा, कारोबार में मेरी मदद आएगी, माइशत को मज़बूत कर दूँगा, अल्लाह ताला से बड़ी सच्ची बात किसकी हो सकती है। तो आपके तमाम जो कारोबारी बंदिशें हैं इंशाल्लाह उससे आपको निजात मिलती है। तमाम खसारे, नुकसानात इंशाल्लाह आपके पूरे होंगे। मगर कैसे? फरमाया कि कसरत से इस्तग़फ़ार करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब बंदा कसरत से इस्तग़फ़ार करता है तो अल्लाह ताला ऐसी जगह से इसको रिज़्क़ अता फरमाते हैं कि जहाँ से इसका गुमा भी नहीं होता है। ऐसी जगह से इतना बड़ा नफ़ा आ जाता है, ये तो कभी तसव्वुर ही नहीं किया था कि ये सारी की सारी बरकत इसको हासिल होती है। मोहतरम नाज़रीन, अगर औलाद की कमी है, औलाद चाहते हैं, बेटे चाहते हैं, नरीना औलाद चाहते हैं, उसके ख्वाहिशमंद हैं, अल्लाह की रहमतें यानी बेटियों की ख्वाहिश रखते हैं तो फरमाए इस्तग़फ़ार करो, मैं तुम्हें औलाद अता फरमाऊँगा। जब अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, जब अल्लाह ताला खुद कह रहे हैं कि इस्तग़फ़ार है औलाद लेने का तरीका, इस्तग़फ़ार करने से मैं औलाद की कमी पूरी करता हूँ। औलाद देने वाली कौन सी ज़ात है? ज़रा सोचिए, बेशक अल्लाह ही वो ज़ात है। अल्लाह ताला बयान फरमाते हैं कि औलाद लेना चाहते हो तो कसरत से इस्तग़फ़ार करो। तो सबसे बड़ा फ़ायदा इस्तग़फ़ार करने का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रोज़े महशर जब क़यामत के दिन आमाल का हिसाब होगा और जिस बंदे का नाम अमाल में ज़्यादा इस्तग़फ़ार होगा तो इस बंदे के लिए खुशखबरी है जन्नत की। वो बंदा कामयाब हो जाएगा, जन्नती है वो इंसान जिसके नाम आमाल में कसरत से इस्तग़फ़ार लिखा हुआ मिल जाएगा। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि जन्नत मिले तो भी आप कसरत से इस्तग़फ़ार करें। गुनाहों की मुआफ़ी चाहते हैं तो भी कसरत से इस्तग़फ़ार करें। गम से निजात पाना चाहते हैं तो भी इस्तग़फ़ार करें। मुश्किलात से निकलना चाहते हैं तो भी इस्तग़फ़ार करें। दुआओं की कबूलियत चाहते हैं तो भी इस्तग़फ़ार करें। अज़ाब और मुसीबतों से महफूज रहना चाहते हैं तो भी इस्तग़फ़ार करें। जिस्मानी और रूहानी तौर पर मज़बूत और ताकतवर बनना चाहते हैं तो भी अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करें। अल्लाह ताला की तरफ से आसमान से इंशाअल्लाह रहमतों का नुज़ूल चाहते हैं तो इस्तग़फ़ार कीजिए।
کاروبار میں ترقی اور مال میں برکت چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ استغفار کرو، اوراد نرینہ چاہتے ہو تو استغفار کرو، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ تم استغفار کرو، میں تمہارے گناہ معاف کر دوں گا۔ گناہوں کو کیسے اللہ تعالیٰ معاف کرتے ہیں، اس کے حوالے سے حدیث قدسی ہے کہ اے آدم کے بیٹے، اے انسان، اگر تیرے گناہ اتنے زیادہ ہو جائیں کہ ساری زمین بھر جائے، پھر زمین کے اوپر چڑھنا شروع ہو جائیں اور آسمان تک پہنچ جائیں، اتنے گناہ میرا خیال ہے کہ کسی سے ہو نہیں سکتے، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت اور بخشش کو کیسے واضح کر رہے ہیں کہ ایک انسان، ایک بندے کے گناہ اتنے ہو جائیں کہ آسمان تک پہنچ جائیں، اور پھر کیا فرمایا کہ میرا بندہ صدقے دل سے میرے حضور استغفار کرے، معافی مانگے تو میں اس کے سارے گناہ معاف کر دوں گا اور مجھے کوئی پرواہ بھی نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ مجھے کوئی پرواہ نہیں ہوگی، میں تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں۔ ہمارے لیے دنیا اور آخرت کی کامیابی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بخش دیں۔ اور آگے کی ذرا بات بھی تو سنیں، اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا کرم دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو بندہ استغفار کو لازمی پکڑ لیتا ہے، لازم پکڑنے کا مطلب ہے کہ کثرت سے استغفار کرتا ہے، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جہاں وقت ملتا ہے استغفر اللہ کا ورد کرتا رہتا ہے۔ استغفار کے اور بھی بہت کلمات ہیں اور بھی بہت دعائیں ہیں، لیکن کم از کم سب سے چھوٹی دعا اور آسان جو استغفار ہے وہ استغفر اللہ ہے۔ تو کیا فرمایا ہے کہ جو کثرت سے استغفار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بندے کے ہر غم سے اس کو نجات عطا فرماتے ہیں، اس کو ذہنی سکون ملتا ہے۔ بڑی بڑی زندگی کی پریشانیاں جو ہوتی ہیں، لیکن وہ بندہ اگر دلی طور پر مطمئن اور ذہنی طور پر پرسکون زندگی گزارتا ہے، اور یہ فائدہ ہوتا ہے استغفار کا۔ یہ جو روایت ہے یہ مستدرک الحاکم کی ہے، فرمایا کہ جو بندہ کثرت سے استغفار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا اس پر ایسا کرم ہوتا ہے کہ اس کی ہر مشکل کو اللہ تعالیٰ آسان فرما دیتے ہیں۔ مطلب کیا ہوا کہ جس مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں، جہاں بھی آپ پھنس گئے ہیں، اس مشکل سے نکلنے کے لیے آسانی کی نیت سے آپ اللہ تعالیٰ سے دل سے استغفار کرنا شروع کر دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں تمہیں اس مشکل سے انشاءاللہ نجات عطا فرماؤں گا، کہ تمہارے تصور میں بھی نہیں ہوگا کہ ایسے بھی ہو سکتا ہے۔ اتنا زیادہ آپ پر قرض تھا کہ مرتے دم تک نہیں اتار سکتے تھے، لیکن آپ کثرت سے اگر آپ استغفار کرنا شروع کر دیتے ہیں تو سارے کا سارا قرض آپ کا اتر جاتا ہے اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا ہے۔ محترم ناظرین، کثرت سے استغفار کریں تو اللہ تعالیٰ مشکلات کو آسانیوں میں تبدیل کرتے ہیں۔ جو انسان استغفار کرتا ہے اپنے لیے تو کرتا ہی کرتا ہے، دوسرے مومن مردوں اور عورتوں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہے کہ یا اللہ، جتنے مومن بندے بندیاں ہیں میں سب کی طرف سے استغفار کرتی ہوں یا کرتا ہوں، تو سب کی طرف سے ان کے گناہوں کی معافی مانگتا ہوں۔ یا اللہ تو رحیم ہے، یا اللہ تو کریم ہے، یا اللہ تو رحمان ہے، یا اللہ اپنی رحمت سے عالم اسلام کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے۔ تو یہ بندہ اللہ تعالیٰ کے اتنا قریب ہو جاتا ہے، اتنا قریب چلا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں اس بندے کے لیے کہ یہ بندہ پھر اللہ تعالیٰ سے اتنا قریب ہوتا ہے کہ جو بھی دعا مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی ہر دعا کو قبول فرما لیتے ہیں۔ محترم ناظرین، اپنی اور دوسروں کی اگر دعائیں قبول کروانا چاہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے قریب ہونا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنا چاہتے ہیں تو استغفار کی کثرت کریں، اپنے لیے بھی اور دوسرے مومن مردوں اور عورتوں کے لیے بھی۔ یہ وہ بہت بڑا فائدہ ہے کہ ہماری دعائیں قبول ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام تر پریشانیوں کو استغفار کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جنت میں داخلہ چاہتے ہو تو استغفار کرو۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابیاں بھلائیاں عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔